मुबीन अहमद हैं टोरंटो से, सऊद हैं लाहौर से, शाइक अली हैं मदीना मुनव्वरा से, चौधरी महमूद हैं गुजरांवाला से। वो कहते हैं इमरान खान के इक़्तिदार से अलहदा होने के बाद उनके हवाले से कोई एक अच्छी बात और कोई एक खामी जो आपने नोट की हो इमरान खान का तर्ज सियासत पहले क्या था और आजकल क्या है। देखें, हुजूर ने एक बार फरमाया था आका ने कि कोई बंदा अगर कहे कि खुद पहाड़ अपनी जगह से हिल गया है और अगर बंदा क्रेडिबल होगा मैं मान जाऊंगा। सदियों बाद पता लगा कि पहाड़ भी सिरकते हैं, जल्दले आ जाए फलाना। लेकिन साथ उन्होंने फरमाया था कि अगर कोई बंदा अपनी आदत छोड़ दे वो मेरे लिए कबूल करना मुश्किल होगा। तो इमरान का पैकेज अब तक का जो है, देखें 3-4-5 चीज़ें कोई छोड़ा ही नहीं। ऑपोजिशन की पार्टीज अव्वल तो उनके साथ भी सियासत होती है, उसमें सियासत सवाए गिव एंड टेक के और है क्या, सख्त ज़बान इस्तेमाल करनी तो सवाए नजासत के और मुनाफिकत के है क्या, लेकिन उधर को नहीं छोड़ा। वो फजल रहमान से लेके नवाज शरीफ तक और नवाज शरीफ से लेके आसफ जरदारी तक ये भले साथ हो, बट दैट्स नॉट द वे। अच्छा, उसके बाद अपनी पार्टी के अंदर वो जो लोग जिन्होंने तन मन धन कुर्बान कर दिया अपना, मैं जाती तौर पे जानता हूं, उनका तो आप बिगाड़ कुछ नहीं सके। जिन्हें आप चोर डाकू कब से कह रहे हैं, तो जो अंदर थे, जो आपके साथी थे, अव्वल तो पहली बात यह है कि जो जिस तरह का चोर डाकू लुटेरे आप बात करें तो कहानी और है। पाकिस्तान में तो छाबड़ी वाला फेयर बिजनेस नहीं कर सकता। किस दुनिया में रह रहे हैं आप? उसको भी कॉरपोरेशन को भत्ता देना पड़ता है, जो फिर वो अपने गाहक से वसूलता है, वो भी हराम ही खा रहा है। सिस्टम ही इस तरह का हो गया कि अगर कोई सीधा चलना भी चाहे ना तो ये चलने नहीं देते। अच्छा, उसके बाद यानी अंदरून मुल्क क्या किया, अपने अजीज तरीन साथियों से जिनकी बहुत कुर्बानी है, बहुत कुर्बानी है, मैं जाती तौर पे जानता हूं, बाहर किसी को हेड ऑन हर एक के साथ चलेगा भाई, वो लाइन बनाओ, बारी बारी आओ, एक एक करके निपटो। कुछ सोच सलीका को अकल फहम दानिश में जल्दबाजी पड़ी, अपनी पार्टी के अंदर बेशुमार लोगों को मायूस किया, हर्ट किया, बदजन किया, वटेवर। बाहर भी यही किया। यूरोपीय यूनियन टेक ऑन करना है उसको, अमेरिका को। वो भाई पहले अपना मसल डेवलप कर लो खूबसूरती के साथ। हुजूर की हयात तैयबा हमारे लिए क्या, पूरी दुनिया के लिए एक मिसाल। वो तो नहीं चढ़ दौड़े कैसर और किसरा पे, उस वक्त वक्त की बात होती है। तो ये इस तरह का जो है ना, और इमीडिएटली रिएक्ट करना और चीज़ों को प्रॉपर तरीके से, तो वो एक जो कमज़ोरी है। बाकी जो इमरान के जो स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स हैं उनको कोई चैलेंज कर ही नहीं सकता। मोस्ट फोकस बंदा। अच्छा, फिर हाँ इसलिए बात मुकम्मल कर लें, होमवर्क ही कोई नहीं किया था। पाकिस्तान जैसे मुल्क पे आगे बैठ गए, जो इनका हाल है वही उनका हुआ, जो इनका अब होना है और शुरू हो चुका है काम। अच्छा, ये तो हो गया एक और तरह का पैकेज। दूसरी तरफ अगर आप देखो, फोकस्ड आदमी, मेहनती आदमी, पाकिस्तान में कोई एक मिसाल बताएं, एक इस तरह 22 साल जंग लड़ी हुई एक आदमी ने तने तन्हा, पूरी टीम दिल छोड़ चुकी थी, एक बिल्कुल ऑर्डिनरी प्लेयर वर्ल्ड क्लास क्रिकेटर बनता है, फिर वर्ल्ड का पहला और आखिरी आज तक माशाल्लाह लेके आता। अपोज किया जो इस मजमून के टॉप के डॉक्टर्स और ये नहीं, वायबल ही नहीं है जी, हो ही नहीं सकता। क्या नहीं हो सकता? शौकत खान हो गया फलाना। तो एक बहुत मजबूत कुव्वत इरादी का एक आदमी जो गिव अप करना जानता ही नहीं। और शायद यही एक डिसएडवांटेज भी रहा, और शायद अब तक हो, मुझे नहीं पता, कि इमरान का पूरा कैरियर की सियासत खेल ही और है, इसमें फौलादी होना इम्पॉर्टेंट नहीं है। सियासतदान का, स्टेट्समैन का बिहेवियर होता है पानी की तरह,
آپ اس کو گلاس میں ڈالو، گلاس کی شکل، ایشٹرے میں ڈالو، ایشٹرے کی شکل، جگ میں ڈالو، جگ کی شکل، بالٹی میں ڈالو، بالٹی کی شکل، رہتا وہ پانی ہے، لیکن وہ یہ واٹر بیہیویئر جو ہے نا، یہ ہوتا ہے سیاستدان کے لیے، وہ چونکہ اب اس عمر تک آتے آتے اس نے خاص انداز میں زندگی گزاری ہے، باقی وہ یونیک ہے پاکستان کی، کیا ریسنٹ ہسٹری جو سب کانٹیننٹ بھی لے لیں آپ تو میچ لیس، ختم. یہ باقی جتنا مرضی کرتے رہیں. کسٹم میں کتنی بے غیرتوں والی اصطلاح استعمال ہوتی ہے حرام کے لیے. سپیڈ منی، ایک آدمی کا کنٹینر آیا، اس کو ڈیلے کری جاؤ کری جاؤ کری جاؤ، کہتا ہے اس کتے کو ہڈی ڈالو، کنٹینر چھڑاؤ. ایک اس طرح کا ملک جس میں نہ کوئی ایجوکیشن ہے، تعصبات اپنی آخری انتہا پہ ہیں، جذباتی لوگ ہیں، اور خوف کی فضا ہے، حرام کی فضا ہے، بھوک ننگ کی فضا. اس میں کیا جمہوریت اور کیا نا جمہوریت. میں تو اس کو بہت بڑا، اس کے لیے انگریزی میں ایک لفظ استعمال ہوتا ہے شیم ڈیموکریسی. جیسے پاکستان کے ایک دانشور نے ایک زمانے میں شیم ڈیموکریسی لکھا تھا، تو میں نے اس زمانے میں جنگ کے لیے لکھتا تھا، تو میں نے کہا یہ شیم ہے، شیم نہیں ہے. تو بہرحال شیم ڈیموکریسی، فراڈ. اس کی میں ایک اور بھی مثال دیتا ہوں آپ کو کہ مغل اعظم میں پرتھوی راج نے اکبر اعظم جلال الدین محمد اکبر اعظم ذل سبحانی کا رول پلے کیا. وہ اصلی اکبر سے بھی شاید زیادہ وجیح آدمی ہو پرتھوی راج، لیکن بھائی نہیں، وہ 2 نمبر ہے. شہزادہ سلیم کا کیریکٹر کیا اس میں دلیپ کمار صاحب نے، امر کر دیا، کمال کر دیا. لیکن بھائی وہ یوسف خان تھے جن کا فلمی نام دلیپ کمار تھا، اور فلم میں وہ شہزادہ سلیم بنے ہوئے. تو اس پہلے تو غور سے کبھی انگلینڈ کی تاریخ ہی پڑھ لیں پلیز. یہ ڈیموکریسی اور یہ ویسٹرن ڈیموکریسی ہمارا اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. تو ملک کبھی، ایک اور بات میں آپ کو بتاؤں، شیر خار بچے کو ابھی 2 مہینے 4 مہینے کا، اس کو آپ کوبے بیف یا تلور کھلا دیں تو پھڑک جائے گا بیچارہ. اس کی عمر ہے شیر خاری کی. قومیں بھی اسی طرح ہوتی ہیں، جیسے کہ بچہ پیدا ہوتا ہے قوم پیدا ہوتی ہے، قوم جنم لیتی ہے. ہمارا جنم آج سے، حضور کی آمد کے بعد ہمارا جنم ہوا، آج سے 1500 سال جتنا بھی ہے، تو کچھ بھی نہیں ہے. تو اچھا اربوں سال کی جہاں کی تاریخ ہو، تو وہاں اس قومیں جب جنم لیتی ہیں تو پہلے وہ پنگھوڑے میں ہوتی ہیں. اس کی خوراک لباس اور طرح کا ہوتا ہے، اس کی دیکھ بھال اور طرح کی. پھر بتدریج چھوٹی عمر، لڑکپن، یہ وہ، پھر ٹین ایج کے بعد پھر 20s 30s 40s جوانی کا پھر ڈھلان شروع ہوتی ہے. اور یہ اس کے ساتھ ساتھ ان کے مزاج بدلتے ہیں. مثلاً کو بندہ جو گوشت کے علاوہ کوئی چیز پسند نہیں کرتا، وہ بھی اگر اس کو عقل ہوگی تھوڑی سی، 60-70 پہ جا کے گوشت کی کوانٹٹی ریسٹرکٹ کر دے گا، کم کر دے گا. ہر چیز ہر ایک کے لیے نہیں ہوتی. ہم بحیثیت قوم آج بھی پنگھوڑے میں ہیں، پنگھوڑے سے نہیں نکلے. رالیں ٹپک رہی ہیں، رو رہے ہیں. کوئی پیمپر چینج کر دے تو کر دے. وہ اس ملک کا، ہماری جو بحیثیت اجتماعی میں بات کر رہا ہوں قوم کے طور پہ، ہم تو ابھی نیپیوں شیپیوں کی کیا جمہوریت شمولیت. قوم میچور ہو، آدمی انڈیپینڈنٹ ہو، اس کا نہ کوئی سماجی مسئلہ ایسا ہو، نہ کوئی مالی مسئلہ، وہ لوگوں پہ ڈیپینڈنٹ نہ ہو. اسے تھانہ کچہری ہسپتال میں داخلے کے لیے کسی کنٹوٹے کی گنڈے کی ضرورت نہ ہو، کسی چودھری کی، کسی خان کی، کسی سردار کی. وہ تو جمہوریت ہے. یہ کیا ہے جو مرضی کرنے، لیکن اصولاً بات آپ کی ٹھیک ہے.